अस्सलाम वालेकुम। नावल एडमायरर्स में आप सबको खुश आमदीद। हमारा नावल है यारम, जिसकी राइटर हैं सुमेरा हमीद, और आज हम अपने नावल की तीसरी एपिसोड का दूसरा पार्ट पढ़ेंगे। मैनचेस्टर यूनी स्टूडेंट और चंद दूसरे मुल्कों की स्टूडेंट्स की सोसाइटियों ने मुकामी बरतानवी ख़ानदानों से मुलाकात का एहतमाम किया था। इन मुलाकातों का मकसद एक दूसरे के मुआशरे, रस्म और रिवाज, तारीख, रुझानात वगैरह के बारे में जानना था। ऐसी मुलाकातें कुर्बत का बाइस बनती हैं। अमरहा ने अपना नाम पहले से ही दे दिया था और अमरहा को ओके कर दिया गया था। मुख्तलिफ मुल्कों के स्टूडेंट्स का 20 रुकनी ग्रुप मिस्टर एंड मिसेस पाउल के घर पहुंच गया, जहां पाउल खानदान के साथ 2 और खानदान मौजूद थे, मिस्टर एंड मिसेस एडम और मिस्टर एंड मिसेस गुडिल, और इन 3 खानदानों के 4 अदद शरारती और 1 सेकंड में 60 सवाल पूछने जैसे बच्चे। मुलाकात के लिए लॉन में नशिस्त का इंतजाम किया गया था। धुंध से अटे लॉन में कोयले की 2 बड़ी अंगीठियां रखी गई थी। इसके चारों अतराफ नशिस्तें लगाई गई थी। फूलों के गुलदस्ते जा बजा रखे गए थे। भालू से सफेद कुत्ते भी इधर उधर गश्त कर रहे थे। घर की इमारत धुंध में लुक छुप जा रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी और ही जजीरे पर आ चुके हों। इन्हें इतने अच्छे खैर मकदम की तवक्को नहीं थी। अमरहा के पास सोफे पर एक 9 साला बच्ची स्कर्ट में मलबूस बैठी थी और अमरहा हलफ उठाने को तैयार थी कि बच्ची बहुत ही मासूम नजर आ रही थी। तुम किस नस्ल से हो? ये इसका पहला सवाल था। वो सुना है हिंदुस्तान में जबरदस्ती शादियां करवा दी जाती हैं, मिसेस एडम ने पूछा। मैं हिंदुस्तानी नहीं, पाकिस्तानी हूँ। अमरहा बड़ी जज्बस हुई। मिसेस एडम हंसने लगी। तुम सब पाकिस्तानी, इंडियन, हिंदुस्तानी कह लिए जाने पर इतना चिढ़ते क्यों हो? हिंदुस्तानी से मुराद बरे सगीर होता है। तुम लोग हमें यूरोपियन कहते हो, हम नहीं चिढ़ते, जबकि बरतानिया और अमेरिका में भी कभी ऐसा ही माहौल था जैसा इंडिया और पाकिस्तान में है। हिंदुस्तान से मुराद एक खित्ता है जो बिलाशुबा तारीखी अहमियत का हामिल है, जिसे यूरोप में जादू नगरी कहा जाता है। मेरे रिश्ते के चचा जब अपने कारोबार में दिवालिया हो गए तो उन्होंने हिंदुस्तान का सफर किया। पहले वो बनारस गए और फिर सिंध। वापसी पर इनका कहना था कि इनके शहरों को सफर ने इन्हें पागल होने से बचा लिया। बनारस में वो साधुओं के साथ वक्त गुजारते रहे और सिंध में पीरों फकीरों के साथ। अमरहा खामोश हो गई और मिसेस एडम के पूछे गए सवाल के बारे में सोचने लगी। अमरहा को डर था कि इससे ये सवाल पूछा जाएगा और वो पूछ लिया गया। ऐसा नहीं है, जहाँ तालीम और सोच की कमी है वहाँ ये सब होता है। इस्लाम ने तो सख्ती से लड़का लड़की की मर्जी पूछने का हुक्म दिया है। मामला कोई भी हो, इस्लाम जबर का मुखालिफ है। जबर की कोई गुंजाइश नहीं इस्लाम में। और ये जो गैरत के नाम पर कत्ल किए जाते हैं, लंदन में एक पाकिस्तानी लड़की को इसके बाप और भाई ने मारकर तहखाने में दबा दिया था। मिसेस एडम बोली। अमरहा के होंठ खुश्क हो गए। जिसने एक इंसान का कत्ल किया वो कुल इंसानियत का कातिल है। इस्लाम हमें ये सबक देता है, जोर जबरदस्ती की तो कोई गुंजाइश नहीं, तो कत्ल की कैसे होगी? वजह कुछ भी हो, जो लोग ऐसा करते हैं वो लोग इस्लाम के दायरे से बाहर निकले हुए हैं। ये इनका जहनी जुनून है। हमारा मजहब, हमारा कानून, हमारा मुआशरा ना इसकी इजाजत देता है, ना ही तालीम। ये अपने गुनाहों के खुद जिम्मेदार हैं। अफसोस ये है कि ये खुद को मुसलमान कहलवाते हैं। एक अच्छा मुसलमान हर हाल में वही करता है जो 1400 साल पहले हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, न कम न ज्यादा, ठीक ठीक वही। हम सब भी ऐसे लोगों को इतना ही नापसंद करते हैं जितना आप लोग करते हैं। सब इसकी बातों को बगौर संजीदगी से सुनते रहे और सर हिलाते रहे। बारी बारी फिर सब के खानदानों के बारे में पूछा गया। यानी तुम्हारे वहाँ अभी भी खानदान बड़े बड़े होते हैं? गुड। क्या घर भी बड़े बड़े होते हैं रहने के लिए? अमरहा ने अपने खानदान के बारे में बताया तो इससे पूछा गया। अमरहा गड़बड़ा गई। यानी कुछ कुंबे जितने ज्यादा बड़े हैं, घर इतने ही छोटे हैं। इनके इस सवाल का मकसद तंज नहीं था। वो सिर्फ ये मालूम करना चाहते थे कि क्या लोगों के पास इतने वसाइल होते हैं कि वो बड़े कुंबे बनाकर इन्हें पाल भी लेते हैं। अमरहा कहाँ से छोड़ती, कहाँ से बताती।
ان کے گھر صفائی کرنے والی آپا کے 11 بچے تھے اور وہ ایک کمرے کے کرائے کے گھر میں رہتی تھی۔ دادا کے ایک دوست کے ساتھ شادی شدہ بیٹے 5 کمروں کے ایک گھر میں رہتے تھے۔ سب مل جل کر رہنا پسند کرتے ہیں۔ 100 باتوں کی ایک بات امرہ نے کر دی، اگر کسی خاندان میں 4-5 بیٹے ہوں تو کیا وہ ایک ہی گھر میں ہمیشہ رہیں گے؟ گھر کی سربراہ ماں 5 بچوں کو ایک ہی گھر میں اپنے پاس رکھنا چاہیں گی۔ ایک ہی گھر میں 5 کو، ان کی بیویوں اور بچوں کو؟ جی سب کو۔ اگر ان میں سے کوئی ایک بھی کسی وجہ سے کہیں الگ رہائش اختیار کرنا چاہے گا تو والدہ رو رو کر اپنا برا حال کر لیں گی۔ کیوں؟ وہ روئیں گی کیوں؟ تینوں خواتین نے مشترکہ کیا۔ وہ کسی ایک کو بھی خود سے جدا نہیں کرنا چاہیں گی۔ بچے بڑے ہو جائیں، خاص کر ان کی شادیاں ہو جائیں تو انہیں الگ زندگی شروع کرنی ہی ہوتی ہے۔ ہر ایک کو پرائیویسی چاہیے ہوتی ہے، پرسنل سپیس۔ کیا بات کر رہی تھی مسز گڈل؟ امرہ ٹھنڈی سانس بھر کر رہ گئی۔ پاکستانی مائیں کیا جانے پرسنل سپیس یا پرائیویسی، انہیں تو اپنے لال اپنی آنکھوں کے سامنے چاہیے۔ بس وہ انہیں اتنا پیار کرتی ہیں کہ ان کے بغیر ایک پل بھی نہیں رہنا چاہتی۔ اور بیٹے، وہ کیا کہتے ہیں؟ مشترکہ کے بعد پوچھا گیا۔ بیٹے بھی وہی چاہتے ہیں جو ماں چاہتی ہیں۔ تینوں خواتین اپنی نم آنکھیں صاف کرنے لگی۔ وہ پاکستانی مشترکہ خاندانی نظام سے متاثر نظر آ رہی تھی۔ امرہ انہیں دادا دادی نانا نانی وغیرہ کرداروں کے بارے میں مزید بتانے لگی کہ کیسے وہ بچوں کی تربیت کی ذمہ داری اپنے سر لے لیتے ہیں اور خاندان کو جوڑے رکھنے میں سب سے اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اسی لیے مشرقی لوگ جو مغرب کا سفر کرتے ہیں تو اپنے گھروں کو یاد کر کے روتے ہیں۔ مسز ایڈم ٹشو سے آنکھیں رگڑنے لگی۔ امرہ ترچھی نظروں سے تینوں خواتین کو دیکھتی رہی۔ اس نے یہاں اپنی بہترین پرفارمنس دی تھی۔ ڈی این اے بچی خاموشی سے امرہ کے پاس بیٹھی اسے ہمہ تنگوش سن رہی تھی۔ امرہ کو صرف ایک اس بچی سے ڈر تھا کہ کہیں وہ اسے غلط نہ ثابت کر دے۔ تم اپنے گھر کو یاد کر کے روتی ہو؟ ڈی این اے بچی نے پوچھا۔ اب امرہ اسے کیا بتاتی کہ اسے تو اس خیال سے ہی رونا آ جاتا تھا کہ اسے کبھی تو واپس گھر جانا ہی ہے۔ نہیں، ابھی مجھ پر یہ نوبت نہیں آئی۔ پاکستانیوں کی کوئی ایک خوبی بتاؤ، وہ مشکل حالات میں بھی زندہ رہنا جانتے ہیں۔ امرہ نے جھٹ سے کہا۔ مانچسٹر والوں کی کوئی ایک بری خوبی بتاؤ، امرہ نے پوچھا۔ ہم بدترین حالات کو بدلنا جانتے ہیں، اس نے مضبوط قوت ارادی کے تاثر کے ساتھ کہا۔ امرہ دنگ سی رہ گئی۔ ان سب کے ساتھ گروپ فوٹو لی گئی۔ مسٹر ایڈم نے ان کے لیے ایک چھوٹی سی تقریر کی جس کے آخری جملے کو امرہ نے ڈی این اے بچی کی طرح کاپی میں نوٹ کر لیا۔ There are never any winners or any loser. Participation is remembered that and enjoy the challenge of each moment as it arises now. امرہ اپنے ساتھ غیر استعمال شدہ ایک گرم شال اور ایک کشمیری طرز کا شولڈر بیگ لے گئی تھی اور ایک پاس۔ یہ تینوں چیزیں اس نے ان تینوں خواتین کو پیش کی اور ان تینوں کے چہرے ایسے دھمکنے لگے جیسے انہیں بیش قیمت جواہرات پیش کر دیے گئے ہوں۔ جاتے ہوئے ان سب کو ہوم بیک پائی دی گئی۔ ڈی این اے بچی نے اسے اپنا ای میل ایڈریس دیا کہ امرہ ہر صورت اسے اپنی رپورٹ بھیج دے۔ امرہ اسے ضرور بھیج دے گی اگر وہ اپنا ڈی این اے کروانے میں کامیاب ہو گئی تو، اور خوش قسمتی سے وہ ریڈ انڈین بھی نکل آئی تو۔ مانچسٹر پکارڈلی گارڈن میں 230 فٹ اونچا سٹار فلائر جھولا تھا۔ امرہ دیکھو گی 230 فٹ کی بلندی سے مانچسٹر کیسا لگتا ہے؟ یونی کے باغ میں گمسم بیٹھا دیکھ کر ویرا نے قریب آ کر اسے لالچ دی اور زبردستی اسے اپنے ساتھ بٹھا کر پکارڈلی گارڈن لے آئی۔ کچھ وہ اداس تھی کہ قریب سے گزرتے آلیان کو اس نے ہائے کہا تو وہ اتنی تیزی سے آگے بڑھ گیا جیسے وہ اس سے کوئی خیرات مانگ رہی ہو اور وہ اسے خیرات دیتے دیتے تھک گیا ہو، اور کچھ وہ اپنے ذہن کو کہیں اور لگانا چاہتی تھی تاکہ کم سے کم سوچ سکے کہ وہ مانچسٹر کو 230 فٹ کی بلندی سے دیکھنے کے لیے جھولے میں بیٹھ گئی۔ لیکن 230 فٹ کی بلندی سے اسے مانچسٹر تو کہیں نظر نہیں آ رہا تھا، وہاں سے تو موت نظر آ رہی تھی، موت۔ ویرا نے اس کی کمر میں گھونسا جڑا۔ خاموش بیٹھو امرہ۔ لیکن امرہ نے دور، بہت دور دھندلے ہوتے مانچسٹر کو جیسے آخری بار دیکھا اور سارے مانچسٹر کو گواہ بنایا۔ میں مرنے جا رہی ہوں، آؤ مجھے بچا لو، ہائے مجھے بچا لو۔ وہ ایسے چلائی اور چلاتی ہی رہی کہ بہت سے وقتی بہرے ہو گئے۔ یونی کے کئی اسٹوڈنٹس سٹار فلائر میں موجود تھے
गोल गोल झूमते झूले में बैठे उन्होंने अपने कानों में उंगलियां ठूंस ली। वीरा ने सख्ती से इसके मुंह पर हाथ रखा। मरने वाले के कोई ऐसा करता है भला? वो मरने जा रही है, भला चिल्लाए भी ना। दादा दादी जी, वो तो इसलिए भी स्टार फ्लायर में बैठ गई थी कि रूसी कमांड वीरा के सामने इसकी सुबकी ना हो, पर सुबकी बेहतर थी बनिस्बत मौत के, है ना? तुम इतना डरती क्यों हो? जमीन पर आते ही वीरा ने इसके बाजू पर जोरदार चुटकी भरी। अमरहा सुन सी ना हो चुकी होती तो इस चुटकी पर चिल्ला उठती। मुझे नहीं पता था मैं इतना डरूंगी। वैसे ऐसे डरती नहीं, आज न जाने क्यों डर सी गई। अमरहा साफ झूठ बोल रही थी। मुझे यकीन हो गया था ये स्टार फ्लायर का आखिरी राइड था। तुम मर जाती पर ही हुकूमत इसे बैन कर देती। शुक्र था वहाँ कारल नहीं था। अमरहा आस पास शर्मिंदा सी देख रही थी। जो लोग इनके साथ बैठे थे वो भी कड़े तेवरों से घूर कर गुजर रहे थे। हमारा तो मजा खराब कर दिया, यूनिचिक। अमरहा रात को सोई तो फिर से 230 फुट की बुलंदी पर थी। आंख खुली तो साधना और ओन इसके सरहाने खड़ी थी। वीरा ने जरूरत महसूस नहीं की थी आने की। कोई बुरा ख्वाब देख लिया? साधना इसे पानी पिलाने लगी। मैं ठीक हूँ, शुक्रिया, आप दोनों जाएं। एन ओन इसकी हथेलियां मसल रही थी। जब तुम ठीक होती हो तो इस तरह से चिल्लाती हो? एन ओन ने अपने दिल पर हाथ रखकर कहा और कमरे से चली गई। कोई परेशानी है तुम्हें? साधना इसके करीब बैठ गई। नहीं, तुम पहले जैसी नहीं रही। पहले जैसी कैसी? तुम मुरझा गई हो। ऐसे लगता है तुम्हारे अंदर कुछ सूखता जा रहा है। थक जाती हूँ मैं। काश ये थकन ही हो और तुम बिल्कुल ठीक हो। साधना इसके बाल छूकर चली गई। काश ये ख्वाब ही हो और खिड़की के पीछे आलियान खड़ा हो। करवट बदल कर इसने सोने की कोशिश की। अगले दिन इसे शुरू के 2 लेक्चर छोड़कर एक पाकिस्तानी घर जाना पड़ा। साधना की कमर में बहुत दर्द था, इसलिए वो अपनी ड्यूटी देने नहीं जा सकती थी। लेकिन खातून बस जिद थी, इनके घर शाम को पार्टी थी, इसलिए साधना हर सूरत अपना काम करके जाए। साधना को कमर पर हाथ रख के कराहते देखा तो अमरहा ने इसकी जगह जाकर काम की पेशकश की, जो साधना ने बहुत मुश्किल से मानी। खातून ने इससे सारे घर का इतना काम लिया कि वो वापस यूनी जाने के काबिल नहीं रही। यूनी, जॉब, पढ़ाई, इसे ये सब पहले मुश्किल लगता था, लेकिन अब वो इसकी आदी हो चुकी थी। जिंदगी थोड़ी सी मुश्किल थी, बदतरीन नहीं। हाँ, जो सुकून इसके पास हुआ करता था अब वो कहीं नहीं रहा था। इसी दौरान इसे अपने डिपार्टमेंट के स्टूडेंट के साथ शेक्सपियर के स्टेज ड्रामे देखने का इत्तेफाक हुआ। शेक्सपियर के लिखे ड्रामे अच्छे थे, बकमाल होते थे, लेकिन स्टेज पर आकर उन्होंने हद कर दी थी। इतने जबरदस्त, आंख झपके बिना देखते जाओ। दूसरे सेमेस्टर में कोर्स की नौयत बदल गई थी और वो मुश्किल लगने लगा था। यूनी में मशहूर था कि जब तक पहले सेमेस्टर की किताबों से दोस्ती होने लगती है और सेमेस्टर ख़त्म हो जाता है, और दोस्ती जो होते हुए रह चुकी होती है वो एग्जाम्स में दुश्मनी निभा कर जाती है। नहीं, इसमें बेचारे स्टूडेंट्स का कोई कसूर नहीं। वो किताबों को भी ऐसे ही सर पर सवार करते हैं जैसे फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब को। इन्हें पढ़ने की भी इतनी जल्दी होती है जितनी लॉगिन होने की। अमरहा को टाफोर्ड शॉपिंग सेंटर में बॉलीवुड ढाबा अच्छे मुआवजे पर जॉब ऑफर हुई, लेकिन इसने इनकार कर दिया। इसका दिल नहीं चाहा अपना स्टोर छोड़कर जाने के लिए। वहाँ 7 सेल्समैन और 2 मैनेजर थे। वो इन सब की आदी हो चुकी थी, बगैर किसी वजह के इनसे वाबस्तगी महसूस करती थी। अमरहा तब्दीली को पसंद भी करती थी और तब्दीली से खाइफ भी रहती थी। इसने अपनी जिंदगी में एक चीज के लिए पूरी शिद्दत से तब्दीली की ख्वाहिश की, अपने माहौल के बदल जाने की। पाकिस्तान में इसके लिए बना दिए गए माहौल में इसका दम घुटता था। वो वहाँ से भाग जाना चाहती थी और अब यहाँ इसे हर चीज़ के साथ गहरी वाबस्तगी महसूस होती थी। यूनिवर्सिटी के साथ, अपनी क्लास के साथ, क्लास में मौजूद अपनी नशिस्त के साथ, क्लास डोर तक के साथ, यूनी के एक एक दरख्त के साथ, घास के एक एक किते के साथ, यूनी में जा बजा इस्तादा खामोश मशहूर शख्सियात के मुजस्मों तक के साथ भी। हर चीज़ इसे अपना आप महसूस करवाती थी, इससे बातें करती थी। वो जानती थी वो मैनचेस्टर में मेहमान है और यही चीज़ इसे कर्ब में मुब्तला कर देती थी। ऑक्सफोर्ड रोड पर वाक़या चर्च की सीढ़ियों पर बैठकर वो कभी कभी दादा से बात कर लिया करती थी, वरना खामोश बैठी आती जाती डबल डेक बसों को तका करती थी।
और हंसते हुए मुस्कुराते बातें करते स्टूडेंट्स को किस कदर हैरत लिए देखा करती थी। कभी कभी वो भी हंसने वालों में शामिल रही थी, बेफिक्री थी। चर्च की सीढ़ियों पर अकेले बैठने की नौबत वो खुद पर खुद ले आई थी और अक्सर वो वहाँ पाई जाती और सोचा करती कि अगर इसे पाकिस्तान जाना है तो इन सब चीज़ों को उठाकर अपने साथ ले जाना है। और ये सब जो इसका अपना नहीं था, लेकिन जिसने इसे अपना बना लिया था। ये सब अपना है, ये सब अपना नहीं रहेगा, ये यहीं रह जाएगा। अगर ये सब यहीं रह गया तो वो तो खाली हाथ रह जाएगी ना। तो क्या मैनचेस्टर इसे सब देकर सब वापस भी ले लेगा? दूसरे सेमेस्टर ने इस पर खौफ तारी कर दिया था। दूसरा सेमेस्टर भी एक दिन खत्म हो जाएगा, तीसरा और चौथा भी, बस फिर सब खत्म। चलो घर वापस। इसी माहौल में जिसमें वो निजिस थी, वो रात को मैनचेस्टर में सोती, सुबह आंख खुलती तो लाहौर मॉडल टाउन अपने घर में होती। दादा के कमरे की खिड़कियों से रोशनी लकीर बनाती ऐन इसकी आंखों पर बरस रही होती। तिल मिलाकर वो आंख खोलती, सामने ही दादा और इसकी मुश्तरका दीवार पर जगमगा रही होती। वो चीख मार कर उठ जाती, मैं लाहौर कब आई, मैनचेस्टर कहाँ गया? इसकी दिल की धड़कन की रफ्तार खतरनाक हद तक बढ़ जाती। शटल कॉक के नीम अंधेरे कमरे में वो गहरी गहरी सांसें ले रही होती। उठकर खिड़की तक जाती, बाहर मैनचेस्टर पर नजर दौड़ाती। इसे फिर भी लगता ये ख्वाब ही है। हकीकत में तो वो मॉडल टाउन अपने घर के बेड पर सोई ये ख्वाब देख रही है। वो वीरा को फोन करती, वीरा सुबह यूनिवर्सिटी जाना है। नहीं, सुबह तुम्हें इलेक्ट्रिक चेयर पर बिठाया जाना है, सुबह तुम्हारी मौत का दिन है, वीरा चिल्ला कर कहती। वो कई बार इस बेचारी को ऐसे ही तंग कर चुकी थी। तुम्हें ये रातों को क्या दौरे पड़ते हैं अमरहा? सुबह वीरा पूछती। वो अब इसे अपने दौरों की कैफियत क्या समझाती कि जब इसकी आंख लाहौर में खुलती है तो इस पर क्या गुजरती है। वो साई के पास अगली सुबह आई। साई, मैंने ख्वाब में देखा कि तुम्हारी शादी हो रही है। अच्छा? वो मुस्कुराने लगा। क्या अब मुझे ये नहीं पूछ लेना चाहिए कि किसके साथ? हाँ, पूछ लो। लड़की का चेहरा तो नजर नहीं आया, लेकिन इसने चोली पहन रखी थी, हाथों में गोल गोल मेहंदी लगा रखी थी। बसंत बहारी रंगों ने साई के वजूद का अहाता किया। सुना है ख्वाब उल्टे होते हैं जैसे वो नजर आते हैं इससे। ये उल्ट नहीं होगा। मेरे दादा कहते हैं फजर के वक्त देखे गए ख्वाब सच्चे होते हैं। क्या वाकई? बसंत बहारी रंग फिर से इसके वजूद के गिर्द उड़ाने भरने लगे। मुझे हैरत है कि तुमने मेरे लिए ख्वाब देखा। मुझे हैरत नहीं है, हम बाकायदा दोस्त न सही, हम में एक ताल्लुक तो है। तुमने कितनी बार सुना है मुझे? साई की आंखें नम हो गई। वो से इट ऑल था। पूरी यूनी इसके पास आती थी और वो इसके पास कोई नहीं होगा शायद। मैं जज्बाती हो रहा हूँ। मुझे तुम्हारा ख्वाब अच्छा लगा। क्या तुम मुझे अपनी शादी पे बुलाओगे? क्या तुम मेरी शादी में आओगी? हाँ, जरूर आना, आलियान के साथ। ओह, इसने अपनी जुबान पकड़ी। वो वाकई जज्बाती हो रहा था। इसकी जुबान फिसल गई थी। मतलब आलियान भी इसके पास आया था। शायद आधी रात को आया हो, इसे जगाकर बोर्ड को इसके पास टिकाकर, या इसे अपने साथ चहलकदमी पर आमादा करके। बहार से पहले और बहार के बाद न जाने वो कितनी बार आ चुका होगा साई के पास। अमरहा से मिलने के बाद और अमरहा को छोड़ देने के बाद, साई के सामने कहकहा लगाते हुए, साई के सामने आंसू छुपाते हुए। एक बार अमरहा ने आलियान से पूछा था, तुम कभी साई के पास गए हो? हाँ। वो शरारत से मुस्कुराने लगा, मस्करी हंसी। तुम ऐसे क्यों हंस रहे हो? ऐसे कैसे? मस्करी से? मुझे तो पता ही नहीं मैं मस्करी हंसी हंस रहा हूँ। एक बार मेरी बहन भी ऐसे ही हंसी थी, मैंने इसके बाल पकड़ लिए थे। दोबारा नहीं इसने मुझे चिढ़ाया था। मैं तुम्हें चिढ़ा तो नहीं रहा, अलबत्ता तुम मेरे बाल पकड़ सकती हो। वैसे बाल पकड़कर तुम क्या करती हो? मैंने इसका सर दीवार में दे मारा था। गैर इरादी तौर पर आलियान इससे एक कदम दूर हुआ अपना सर बचाने के लिए। अमरहा ने फलक शगाफ कहा लगाया, मुझे यकीन दिलाओ कि तुम मजाक ही कर रही हो। वो रुक कर इसे देखने लगा। मैंने ऐसा किया है। अमरहा को इसकी हैरत अच्छी लगी। तुम बहुत छोटी होगी तब ना? हैरत से इसकी आंखें अमरहा पर ठहर सी गई। नहीं, मैं फर्स्ट ईयर में थी तब। और इसका क्या बना? बाएं हाथ की पहली उंगली को इसने बाएं आंख के किनारे रखा। किसका? मेरी बहन का? अमरहा को इसकी हैरत अच्छी लगी। नहीं, इसके बेचारे सर का। ठीक ही रहा, बस अब वो जरा तेज आवाज में बात करे तो इसके सर में टेस उठती है। अमरहा ने अपनी हंसी जब्त करते हुए कहा,
کیا اب بھی تم تیار ہو اپنے بال پکڑوانے کے لیے؟ نہیں، بالکل نہیں۔ وہ اپنے سر کو اس سے اور دور لے گیا۔ تم بتاؤ، تم نے سائی سے کیا کہا؟ میرے بارے میں ہی کچھ کہا ہوگا۔ تمہیں یہ یقین کیوں ہے کہ تمہارے بارے میں ہی کچھ کہا ہوگا؟ تمہارے ہنسنے کے انداز سے۔ کیا تم نے اسے یہ بتایا ہے کہ میں بھیں بھیں کر کے روتی ہوں اور ایسا کرتے کس قدر بری لگتی ہوں؟ یا تم نے اسے یہ بتایا ہے کہ میں نے تمہیں تھپڑ مار دیا تھا؟ آلیان لب دبائے اپنی ہنسی دبانے کی کوشش کرتا رہا، اور جب مذاقاً صرف اسے ڈرانے کے لیے امرہ نے ہاتھ اس کے بالوں کی طرف بڑھائے تو وہ کہا لگاتا ہوا بھاگ گیا۔ میں اب اسے یہ بتانے جا رہا ہوں کہ وہ تم جیسی خونخوار جنگلی بلی سے بچ کر رہے۔ جاتے ہوئے وہ کہہ کر گیا۔ سائی دیکھ رہا تھا کہ امرہ چپ کی چپ ہی رہ گئی۔ امرہ، سائی نے اسے متوجہ کیا۔ خاموشی سے سائی کو دیکھ کر امرہ اس کے پاس سے چلی آئی اور بزنس ڈپارٹمنٹ آ گئی۔ کاش آج تو اسے آلیان نظر آ جائے، اور کوریڈور میں دیوار کے ساتھ سر ٹکائے، ایک سیدھی اور ایک ترچھی ٹانگ کھڑی کیے اپنے آئی فون کے ساتھ مصروف وہ اسے نظر آ گیا۔ امرہ کو خود کو دیکھ کر لگتا تھا کہ وہ اتنے بڑے مانچسٹر میں اکیلی رہ گئی ہے، جبکہ اسے دیکھ کر اس نے جانا تھا کہ اکیلا ہونا کسے کہتے ہیں۔ وہ ایسے خاموش کھڑا تھا جیسے اس کی زبان نے کبھی کلام کی زحمت ہی نہیں اٹھائی۔ نہ وہ یہ خواہش رکھتی ہے کوئی اتنا خاموش ہو سکتا ہے کہ اس پر یہ گمان گزرے۔ آلیان پر یہ گمان پختہ ہو رہا تھا۔ جن بہاروں کو ساتھ لیے وہ چلا کرتا تھا، ان سب بہاروں کو خفا کیے، ان سے خفا ہوئے وہ بے نور سا کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر مسکرانے پر مائل لوگ مسکراہٹ روک لینے پر مجبور ہو جاتے تھے۔ امرہ کو اس کی اس شبیہ نے شاکر و جامد کر دیا۔ کیا یہ آلیان ہے؟ تم یہاں ایسے کیوں کھڑی ہو؟ ویرا پیچھے سے آئی، اس کے ہاتھ میں کافی مگ تھے۔ میں تمہیں ڈھونڈنے آئی تھی۔ کیا میں گم ہو چکی ہوں؟ کب؟ مجھے تمہارا فون چاہیے تھا، دادا سے بات کرنی ہے۔ میرے فون میں کچھ مسئلہ ہے، لاؤ اپنا فون دکھاؤ۔ وہ ویرا تھی، ویرا 0070۔ تم اپنا فون دے رہی ہو یا نہیں؟ امرہ نے برا ماننے کی اداکاری کی۔ اپنا فون دو، میں ٹھیک کر دیتی ہوں پاگل۔ وہ خراب تھا، میں گھر چھوڑ آئی ہوں۔ امرہ کی قسمت خراب کہ اسی وقت اس کے بیگ کی اوپری جیب میں رکھے فون پر کسی کا میسج آیا۔ کس پاگل نے اسے اس وقت میسج بھیجا تھا؟ یہ کوئی وقت تھا بھلا؟ ویرا نے دائیں آنکھ کی کمان اچکائی۔ یعنی دوں تو گھر ہے نا امرہ، ہے نا؟ او، یہ تو میرے پاس ہی ہے۔ امرہ کی اداکاری عروج پر تھی۔ اور بھی کچھ دیکھ لو، کیا کیا تمہارے پاس ہی ہے جسے تم گمشدہ سمجھے بیٹھی ہو؟ یہ کافی کس کے لیے ہے؟ میرے اور آلیان کے لیے۔ نہ جانے کیوں لیکن اسے لگا کہ گرم کافی ویرا نے اس پر انڈیل دی ہے۔ وہ ہے کون آلیان کے لیے کافی لے جانے والی؟ اور آلیان کیوں پیے گا اس کی کافی؟ جی نہیں پیتا وہ ایسے ویسوں کی کافی ٹویٹ۔ سوچ کا یہ ریلا ایک دم سے اس کے ذہن میں آیا۔ وہ تیزی سے جانے لگی اور جاتے جاتے اپنے ایشین فلیگ کے نام سے مشہور ہو چکے دوپٹے کو تیزی سے سنبھالنے کی آسکر ایوارڈ اداکاری کرتے ویرا کی کافی گرا بیٹھی۔ اوہ سوری، گریمی ایوارڈ اداکاری۔ ویرا کی دائیں آنکھ کی کمان پھر سے اچکی۔ امرہ، ویرا نے اتنا ہی کہا تھا کہ امرہ جلدی سے واپس پلٹ آئی۔ آلیان اس سے ناراض ہے۔ ٹھیک ہے، ایسا ہی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ… خیالات کا ہجوم اس کے دماغ میں جھکڑ کی طرح چلنے لگا۔ وہ آلیان کو دیکھنے کیوں گئی تھی؟ کیوں؟ یہ سوال اس کے اندر باز گشت بن گیا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا یا بس سب ختم ہو جائے گا؟ امرہ بلا وجہ یونی کے چکر لگانے لگی۔ اسے کسی پل چین نہیں تھا۔ 100 جھوٹ سچ بول کر اس نے اپنے آپ کو تسلی دے لی تھی، تو وہ تسلی قائم کیوں نہیں رہ رہی تھی؟ وہ پاگل بنی بلا وجہ یہاں وہاں گھوم رہی تھی۔ یہ کیا تم تتلی بنی چکرا رہی ہو؟ کسی نے کبھی اس کے پیچھے آ کر کہا تھا۔ میں یونی گھوم رہی ہوں۔ میں تمہیں روز یونی گھومتے دیکھتا ہوں۔ کتنا گھومنا ہے تم نے؟ مجھے ایسا کرنا پسند ہے، لیکن ٹھہرو، تم روز میرا پیچھا کرتے ہو؟ ایک دم اس کے چہرے کے رنگ بدلے جیسے اس کی چوری پکڑی گئی ہو۔ ایسی باتیں معلوم ہو ہی جاتی ہیں۔ تم میری جاسوسی کرتے ہو نا؟ اسے جاسوسی کا نام نہیں دیا جا سکتا۔ بیگ میں سے اس نے 2 لالی پاپ نکالے، ایک خود کھانے لگا، ایک اس کے آگے کیا۔ کیا تم دائم کے لیے کام کر رہے ہو؟ اسے یہ خوف رہتا ہے کہ یونیورسٹی میں ضرور کچھ الٹا سیدھا کر کے پاکستان کا نام ڈبوں گی۔ اسے میری سمجھداری پر شک کیوں ہے آخر؟ لالی پاپ منہ میں لگائے وہ جی جان لگا کر ہنسا۔ تم باتوں کو کتنے رخ دے ڈالتی ہو امرہ،
تم ایسی باتیں کرنا کہاں سے سیکھتی ہو؟ نہ میں تمہاری جاسوسی کر رہا ہوں، نہ ہی دائم نے مجھے تمہارے پیچھے لگایا ہے۔ ویسے پاکستان میں تم کافی مقبول رہی ہوگی۔ امرہا سناٹے میں آ گئی۔ اب اسے کیسے معلوم اس بات سے تمہارا کیا مطلب ہے؟ اس کا رنگ فک ہو گیا۔ لالی پاپ منہ سے نکال کر وہ بلند بانگ کہے لگانے لگا۔ تمہاری شکل بتا رہی ہے کہ میری بات کو پھر سے تم نے اپنی مرضی کا رنگ دے ڈالا ہے۔ تم باتوں کو اپنی مرضی کا رنگ دیتی ہو اور ایسے غصہ کرتی ہو، بھڑکتی ہو اور چڑ جاتی ہو۔ کتنا زرخیز دماغ ہے تمہارا امرہا، میں نے آج تک اتنا زرخیز دماغ کسی کا نہیں دیکھا۔ امرہا نت نئی سوچوں کی عظیم کاشتکار، ہاں ہاں ہاں۔ یہ پکڑو اپنا لالی پاپ، میں نہیں کھاتی، یہ بچی نہیں ہوں میں۔ وہ برا مان گئی اور آگے بڑھ گئی، اور وہ لالی پاپ پکڑے اس کے پیچھے ہو لیا، اور تب تک اس کے پیچھے ہی رہا جب تک اس نے وہ لالی پاپ کھا لیا۔ خود سے اور سوچوں سے تھک کر امرہا نے خود کو تھکا ڈالا، ایسی تھکن جو کسی آرام اور دوا سے جانے والی نہ تھی۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا بالکل نہ بھولیں، تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچتا رہے۔ تب تک کے لیے ناول ایڈمائررز کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔